Ladakh Express zikmo palange slat julay assalamu alaikum kazok Ladakh Express gütenge ja Ladakh siska dina Ladakh sen nasul tang naslo gon zigra pulse senger sondus chanyot tene kazok diring jalta de degree mina ngajang yampo tene Ladakh rangbang riljung yarges lansos kargili depon Dr. Mohammad Jafar Akhun ngajang yampo thuste odle tene tangpor antange ko Ladakh Express in argasujin kale tene yang ko kana tene nge Tiwa kachik teacher singer sondus chen jantene kazu khoi ngata tene marik thochuk che ming na tene urdu hindi chokshi na ngata jua jte jua rakpen chompa क्या कुछ कहेंगे सर जिस तरह से अभी रिसेंटली जो हमारे बर्फबारी की वजह से जो यहाँ पे एप्रिकॉट जो यहाँ पे ब्लॉसम का फेस्टिवल भी मनाया गया लेकिन जो उन पे बड़ा नुकसान भी हुआ है अभी की जो बर्फबारी की वजह से तो क्या कुछ इस पे कारगिल काउंसिल की तरफ से कुछ किया जा रहा है क्या कुछ कहेंगे सर शुक्रिया दोनों हुसैन साहब सबसे पहले तो आज आपने सुबह देखा है कि हमारा एक बहुत अच्छा न्यूज़ आया जिसमें हमारे लद्दाख के दो नौजवानों ने यूपीएससी क्रैक किया है जिसमें करगिल से गुलाम हैदर है और हमारे यहाँ से ले से नमो रिगजिन आंगमुल है। मैं इनको हिल कौंसिल करगिल की तरफ से और पूरे अवाम की तरफ से दिल के अमीर गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। ये हमारे लिए बहुत खुशाइन बात है। बाकी जहाँ तक आपने कहा कि रिसेंटली स्नोफॉल हुआ हम जानते हैं उसमें काफ़ी नुकसान हुआ। देखिए ये है तो एक अच्छा शगुन माना जाता है कि बर्फ़बारी हुआ बहुत ज़्यादा लोगों को तो उससे फ़ायदा भी होगा क्योंकि गर्मियों में पानी का क़ल्लत जो है वो काफ़ी हद तक कम होगा। पहाड़ों पे काफ़ी बर्फ़ गिरा है। फिर हमारे जहाँ पे पानी की क़ल्लत होते थे वहाँ पे भी काफ़ी बर्फ़ हुआ है मगर कुछ जगहों पे वाकई में बहुत नुकसान हुआ। ख़ासकर हमारे जहाँ पे एप्रिकॉट के दरख्त है जैसे हरदास है, आपका करकेचू है, छानीगोंड है, यहाँ से हमारा टाउन करगिल है, आपके बरू है, मंजी है और बाकी इस साइड से संजक साइड से हमारे बटालिक साइड से दरसी गरकोन है। तो उन सब में ख़ासकर जो हमारे एप्रिकॉट के दरख्त हैं उनको काफ़ी नुकसान पहुंचा है। तो ये करोड़ों में लोगों को नुकसान हुआ है। तो इस सिलसिले में हमने पहले ही दिन इतवार को संडे को पूरा हमारे डिस्ट्रिक्ट के जितने भी ऑफिसर्स थे उन सब का मीटिंग बुलाया था। तो उनको हमने ये डायरेक्शन दिया था कि वो हमारे एडीसी साहब की क़यादत में क्योंकि डीसी साहब हमारे आउट ऑफ स्टेशन थे तो हमने एडीसी साहब को कहा था कि आप हर सब डिवीज़न पे हमारे एसडीएम की क़यादत में और यहाँ करगिल में भी हमारे एडीसी या एसीआर की क़यादत में टीम बना के जिसमें हमारे हॉर्टिकल्चर के लोग भी हों, जिसमें हमारे एग्रीकल्चर के लोग हो, पीडीडी के हो, जिसमें हमारे एनिमल हस्बेंड्री के, शिप हस्बेंड्री के, तो जो जिस डिपार्टमेंट से मतलब वाबस्ता लोग हैं वो सब उस टीम में बैठे और एक तफसील से उसका एक असेसमेंट करे। वो असेसमेंट करके हम ताकि यूटी गवर्नमेंट को ये भेज सके कि हमारा कितना नुकसान हुआ है और इसका एक तो हम कंपनसेशन के लिए बोले और एक इमीडिएट रिलीफ के लिए हम बताएं। तो उस सिलसिले में हमने अल्लाह की फजल से हमारा टीम अब हर जगह जा रहे हैं और पहला प्रायोरिटी हमने ये दिया था क्योंकि इसकी वजह से बर्फबारी की वजह से हमारे बहुत मतलब मैक्सिमम जगहों पे पावर जो है वो डिस्टर्ब हो गए थे। आज अल्लाह की फजल से बहुत सारे जगहों पे आज के दिन में पावर रिस्टोर हो गया है सिर्फ शकर चिकतन और शरगोल को छोड़ के क्योंकि उसमें बहुत दो बड़े टावर गिरे हैं। तो उसमें हमें पीडीडी वालों ने बताया उसमें कम से कम 6-7 दिन लगने वाले हैं।
تو باقی بہت سے جگہوں پہ ریسٹور ہو گیا. ہم نے پہلا پریفرنس دیا تھا ایسنشیل سروس جس میں ہمارا ہسپتال وغیرہ ہے. تو اللہ کی فضل سے ہمارے PDD ڈپارٹمنٹ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے گاؤں کے لوگ تھے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے والنٹیئرز جیسے بسیج بقیت اللہ ہے, باقی لوگ ہیں, انہوں نے ساتھ دیا ہمارے PDD ڈپارٹمنٹ کا. کیونکہ بہت سارے جگہوں پہ میں نے دیکھا بہت سارے جگہوں پہ پول گرے تھے اور تار بھی زمین پہ آئے ہوئے تھے. تو وہ ریسٹور ہو گیا. اور پانی کا ہم نے کہا تھا کچھ جگہوں پہ پانی کا ایشو ہو گیا تھا کیونکہ یہ پانی کے وہ کچھ بہہ گئے تھے, تو پانی بھی تقریباً سب جگہ ریسٹور ہے. اور یہ جو اورچڈس اور خاص کر اس کا جو نقصان ہوا ہے اس پہ ہم نے ایک تو ان سے یہ کہا ہے جو جن کو ہم تھوڑا سا یہ کر سکتے ہیں, جیسے کچھ کہتے ہیں درخت گرا ہے تو اگر وہ جلدی میں اگر ہم اس کو ان کا تھوڑا سا یہ کر پاتے ہیں تو ان کو ان درختوں کو اگر سنبھال پاتے ہیں تو کہتا ہے وہ پھر بعد میں بچ جاتے ہیں. تو اس لیے ہم نے میکنیکل ڈویژن سے اور ہمارے یہ PDD والوں کے پاس وہ چین پلی وغیرہ ہوتا ہے, ہم نے کہا وہ ان کو پرووائڈ کر کے گاؤں والوں کو وہ چین سے وہ جو درخت کے شاخیں ٹوٹے ہوئے اگر وہ جڑ پاتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بہت اچھی بات ہے. اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. تو باقی آپ جانتے ہیں اس میں کروڑوں کا نقصان ہوا ہے. اس میں ہم نے میں نے آنریبل LG صاحب سے بھی بات کیا ہے, ہمارا وردی چیف سیکرٹری صاحب سے بات کیا. ہم نے کہا ہے کہ ایک امیجیٹ آپ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے تحت ہمیں کچھ ریلیف دیجئے, پھر بعد میں کمپنسیشن کے حساب سے بھی ہم کوشش کریں گے لوگوں کو اس کے حساب سے بھی ریلیف ملے. تھینک یو. جس طرح سے ابھی ڈاکٹر جعفر آخو نے بڑے وستار سے بتایا کہ کیا کچھ اقدامات ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کارگل اور لداخ آٹونومس ہل ڈیولپمنٹ کونسل کارگل کی طرف سے لیا گیا ہے, تو سر کیا کچھ کہیں گے جس طرح سے ابھی ریسنٹ جنرل کونسل میٹنگ ہوا تھا لداخ آٹونومس ہل ڈیولپمنٹ کونسل لے کے, تو کیا کچھ کہیں گے سر جس نے وہاں پہ 33% وومن ریزرویشن کے لیے جو ریزولوشن جو ہے LHDC نے پاس کیا ہے, تو LHDC کارگل کا کیا سٹینڈ رہے گا اس پہ؟ دیکھیں ہمارا سٹینڈ کلیئر ہے. اس میں یہ جو 33% ریزرویشن ابھی ہمارے لے کے کونسل نے پاس کیا ہے, اس کو آلریڈی ہمارے UT گورنمنٹ نے گورنمنٹ آف انڈیا کے سامنے رکھا ہوا ہے. یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ ہمارے 2 میٹنگ سے پہلے انہوں نے 33% یہاں پہ ہمارے یہ مستورات کو مطلب فیمیلز کو یہ ملنا چاہیے کہہ کے پہلے آلریڈی گورنمنٹ آف انڈیا کے پاس یہ جو ہے پرپوزل سبمٹڈ ہے. تو ہمارا کرگل کا یہ ہمارا اپنا پرسنل بھی بتا دوں اور ہمارے معاشرے کے حساب سے بھی بتا دوں کہ جب سے ہمارا ہل کونسل آیا ہے لے اور کرگل میں, تو اس میں لے میں آج تک 12 فیمیل کونسلرز آئے ہیں اور کرگل میں آج تک 10 فیمیل کونسلر آئے ہیں. مگر ان میں سے آج کے دن میں کوئی بھی ایکٹیو پولیٹکس میں جس نے مطلب پولیٹکس میں کچھ اپنا جھنڈا گاڑا ہو ابھی تک کم سے کم ہمیں خاص نظر نہیں آتا ہے. اور یہ 33% ریزرویشن کا میرا یہ بھی ماننا ہے کہ اس میں پرونس بھی ہے کونس بھی ہے. اب ایک سوسائٹی کو پہلے میرے حساب سے ہمارے خاص کر ہم اس پہ گروم کرنا پڑے گا کہ آپ کو تیار کرنا پڑے گا. پھر اس کے بعد ابھی ڈیولپمنٹ آپ کا جیسے کرگل کا ہمارا ڈیولپمنٹ ابھی نیا چل رہا ہے, پھر یہ سسٹم ڈسٹرب ہو گیا تو پھر اس میں اور ایشو ہو جائیں گے. مگر یہ اپنا ہے اس میں. اور دوسرا یہ ہے کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کسی بھی ہمارے یا لوگوں کا کبھی یہ نہیں کہا ہے کہ ہمارے فیمیل کینڈیڈیٹ یعنی کونسل میں اگر الیکشن میں لڑنا ہے تو اگر وہ اہل ہے, اگر وہ قابل ہے یا وہ کمیونٹی کے لیے کچھ دے سکتے ہیں, تو میرے خیال میں تو کوئی پارٹی یا کوئی آرگنائزیشن نہ نہیں کرے گا کسی فیمیل کو پولیٹکس میں آنے کے لیے. تو یہ مجھے اس میں آپ کو پرونس بھی ہے اور کونس بھی ہے, اس کا
کیا آنے والے دنوں میں ریزولوشن پاس کیا جا سکتا ہے؟ میں نے تو یہ بھی سنا ہے, شاید کہیں غلط بھی ہو سکتا ہے, کہ بائیکاٹ کیا گیا ہے جی سی ایم میٹنگ کو کارگل کونسل نے, کیونکہ اس میں بجٹ کی جو کمی کو لے کے. تو یہ کہاں تک سچ ہے سر؟ نہیں, دیکھیے بجٹ کی کمی آپ سب جانتے ہیں, پہلی بار ہمارے ہسٹری میں, چاہے پہلے بجٹ کم ہی آتے ہو مگر بجٹ ہر وقت ہر سال کچھ نہ کچھ انفلیشن کے وجہ سے 10-15% بڑھتے تھے. آج پہلی بار ہوا ہے ہمارا کیپیکس بجٹ کا جو ہمارے ہل کونسل میں پاس کرتے ہیں, جس میں ہمارے آنریبل کونسلر جو سیدھے پبلک سے چن کے آتے ہیں اور جو پبلک کے ڈیمانڈ کے حساب سے اپنے کام رکھتے ہیں, اس میں ہمیں کٹوتی ہوا تو یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں تھا. تو اس میں پھر ہم نے اس کے لیے ریزولوشن بھی پاس کیا تھا کہ اس سال ہم شاید پلان کی میٹنگ ہی نہ کریں, کیونکہ یہ لوگوں کو ہم کیا بتاتے کہ ہم 90 کروڑ بجٹ کم کر کے پھر لوگوں کے ایسپریشن پہ کیسے اترتے. ابھی اللہ کا شکر ہے, پھر اس کے بعد ہمارا چیف سیکرٹری صاحب آئے تھے, ان کے ساتھ ہمارا میٹنگ ہوا. تو میٹنگ ہونے کے بعد یہ جو پلان کا ابھی کیپیکس بجٹ جو ہے وہ ابھی پارلیمنٹ میں پاس ہو کے آیا ہے. تو اس میں اس سٹیج پہ زیادہ کچھ نہیں کر سکتے, مگر انہوں نے بولا ہے جب سپٹمبر اکتوبر میں جب ریوائز اسٹیمیٹ آئے گا تو ہمیں وہ جو کمی ہے اس کو پورا کریں گے کر کے انہوں نے ہمیں ایشورنس دیا ہے. یہ ہمارے پورے کونسل کی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا ہے. جی سر, تو کیا کچھ کہیں گے سر, جس طرح سے ابھی ہوم منسٹری کی طرف سے ایک نوٹس بھی آیا تھا میٹنگ کے لیے, جو ہمارے ہائی پاور کمیٹی کی میٹنگ جس میں ایپیکس اور کے ڈی اے کے ممبرس ہیں اور دونوں کونسلس کے چیئرمین بھی اس میں ممبر ہے اور ممبر پارلیمنٹ بھی. تو کیا کچھ کہیں گے سر, جس طرح سے وہ میٹنگ جو ہے ابھی ریسنٹلی اناؤنس کیا گیا تھا اس کو, تو 20 مئی کو رکھا ہے میٹنگ, تو کیا یہ زیادہ دور نہیں ہو گیا؟ اور اس میں ایک بڑا لمبا جو ہے ایک گیپ رہا ہے سر, ان دوران جو ہے نہ دونوں کونسل کی طرف سے ایک خاص پختہ اقدام اٹھانے کی کوشش کی گئی ہے. کیا کچھ کہیں گے؟ دیکھیے اس میں ایسا ہے کہ اس میں خاص کر جو ہمارے اس میں جو ہائی پاور کمیٹی کا آپ جانتے ہیں ہمارے ایپیکس لے اور کے ڈی اے کرگل کا ہمارے 4 پوائنٹ ایجنڈا اس میں ہے. اس میں سے ایک اسٹیٹ ہوڈ ہے, ایک آپ کے 6 شیڈول ہے, ایک ہمارا ممبر آف پارلیمنٹ 2 کرنے کا ہے, اور سب سے امپورٹنٹ آج کے برننگ ایشو ہے ہمارے جو گزٹڈ پوسٹ ہے اس کا ایڈورٹائزمنٹ کرنے کا, اس کو فل کرنے کا, کیونکہ ہمارے ایجوکیٹڈ ان امپلائڈ یوتھ جو ہے ان کے ایج بھی جا رہے ہیں. تو ہم نے اسی کو بہت زیادہ اس پہ ہم نے سٹرس لگانے کی کوشش کیا تھا. تو اس میں جب آپ کو یہ اپوائنٹمنٹ کا جب آپ کو ایڈورٹائزمنٹ کے وہ آتا ہے تو اس میں آپ کو پھر ڈومسائل جو سرٹیفکیٹ ہے اس کی ضرورت پڑتا ہے. تو اس میں 2 چیز ہوا تھا, ایک تو ہمارا 85% تک ہمارے ریزرویشن لداخیوں کو دینے کا ہوا تھا, ٹوٹل ملا کے 95 کے آس پاس ہمارا ریزرویشن جب آپ کا EWS وغیرہ وہ سب ملا کے جاتا ہے. تو ساتھ ساتھ اس میٹنگ میں پہلے جو 1-2 مہینہ پہلے میٹنگ ہوا تھا اس میں ڈومیسائل کو لے کے انہوں نے کہا تھا کہ 15 سال کٹ آف پوائنٹ دیں گے. تو اس میں کچھ تھوڑا سا لوگوں کو یہ ہمارے لداخ کے بچوں کو بھی سب کو یہ لگا کہ اس سے ہمارے کو جو ایسپریشن ہے وہ فلفل نہیں ہوتا ہے. تو اب جا کے ہمارے 2 بار کے ڈی اے اور ایپیکس کے میٹنگ ہوا کہتا ہے, جموں میں بھی میٹنگ ہوا تھا, اس کے بعد ریسنٹلی ہمارا کرگل میں بھی میٹنگ ہوا. تو اس میں یونانیمسلی یہ ڈیسیجن کیا کہ ہم کو جب ہمیں لداخ کو آپ کے شیڈول ٹرائب ملا تھا 89 میں, تو 89 کو کٹ آف پوائنٹ لینے کے لیے ہم سب نے ایک یونانیمس ڈیسیجن لیا ہے. تو جو جہاں تک میٹنگ کا سوال ہے
उसी पे मुझे लगता है ये आपके डोमिसाइल को लेके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और हमारे एपेक्स और KDA के उसमें थोड़ा सा बराबर नहीं आ रहे थे, उसीलिए रुका हुआ था। चलो अभी देर आया दुरुस्त आए, इट्स बेटर लेट देन नेवर। तो ये हम पुरुमेद है इंशाल्लाह जब मई में हमारा मीटिंग होगा कुछ ना कुछ हमें एक पॉजिटिव आउटकम आएगा, ख़ासकर इसको लेके जो हमारे बच्चों के गजटेड पोस्ट के उसको लेके। और दूसरा हमने कैडर का भी कहा था, कैडर का हमने ये कहा था अगर हमें लद्दाख को अलग पब्लिक सर्विस कमीशन मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता है तो जैसे JNK लद्दाख हाई कोर्ट है उसी तरह हमको JNK पब्लिक सर्विस कमीशन के साथ रखे जब तक हमारा अपना ये एक पब्लिक सर्विस कमीशन नहीं बनता है। पर आज की डेट में मुझे ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और हमारे UT गवर्नमेंट भी शायद डेनिक्स को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं, जो हम सब के लिए शायद काबिल कबूल नहीं है। जिस तरह से डॉक्टर जाफ़र आखो ने बड़े विस्तार से बताया कि क्या कुछ इन दौरान रहा, और इन्होंने ये भी कहा कि जो 33% वुमेन रेजोल्यूशन है उसके बारे में भी इन्होंने अभी विस्तार से बताया, और जो मीटिंग जो होने वाला है हाई पावर कमेटी के उसके बारे में भी बड़े विस्तार से बताया। तो आखिर में क्या कुछ कहेंगे सर, जिस तरह से आपका एक दिल्ली का विज़िट रहने वाला है और शायद आप दिल्ली भी जाएंगे, तो किस वजूहात को लेके या किस मसलों को लेके आप दिल्ली जा रहे हैं? देखिए हमको तो पब्लिक ने चुन के दिया है, हमें कोशिश करते रहना है पब्लिक के लिए कुछ न कुछ फैसिलिटी हम दे पाए। इससे आज क्या जो हमें मेरा दिल्ली जाने का जो मेन मकसद है हमारे हेल्थ सिस्टम को लेके। आप जानते हैं हमारे करगिल का डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जो है जब से डिस्ट्रिक्ट अस्पताल बना है तब से बिल्कुल भी उसमें ना स्टाफ स्ट्रेंथ बढ़ा है ना बेड स्ट्रेंथ बना है। तो हमारा डिस्ट्रिक्ट अस्पताल आज के दिन में भी 100 बेडेड अस्पताल है, जबकि लोड बहुत ज़्यादा है। इस तरह जैसे हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट ले में अब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल को 300 बेड तकरीबन किया, बेडेड अस्पताल किया, यहाँ मेडिकल कॉलेज भी दिया है, बहुत अच्छी बात है। मगर करगिल का ऐसा है जैसे हमारे करगिल के हेल्थ सिस्टम को लेके ना हमारे सर्दियों में कनेक्टिविटी है, सर्दियों में करगिल तो पूरा कट ऑफ रहता है, ना हमारे पास जैसे आपके यहाँ पे हमारे ले डिस्ट्रिक्ट में लीजिए आपके पास GS करके आर्मी का बड़ा अस्पताल भी है, बाकी और कनेक्टिविटी भी है। आप कोई पेशेंट सीरियस हो गया तो उसी दिन नहीं तो दूसरे दिन आप दिल्ली या बहुत प्राइमरी इंस्टीट्यूट में पहुंच सकते हैं। तो हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ये रिक्वेस्ट करना है कि कम से कम हमारे डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की जो बेड स्ट्रेंथ है और स्टाफ स्ट्रेंथ है उसको बढ़ा दीजिए। आज के दिन में बहुत लोड है, आपने देखा होगा कुछ दिन पहले हमारे कुछ मस्तूरात ने एक वो भी किया था, जुलूस भी किया था कि हमारे पास डॉक्टरों की शॉर्टेज थे। तो आज शुक्र है अभी डॉक्टरों का इतना शॉर्टेज है, हमारे वहाँ ही 80 के आसपास डॉक्टरों की पोस्ट का वैकेंट है। और अभी शुक्र है हमारा NHM है, नेशनल हेल्थ मिशन, उसी के सहारे हमारा हेल्थ सिस्टम चल रहा है। और जब से 2019 के बाद हमारा कोई भी हेल्थ इंस्टीट्यूट जो है जैसे आपका प्राइमरी हेल्थ सेंटर है या आपका सब सेंटर है, किसी इंस्टीट्यूट PSC से उन सब का किसी का अपग्रेडेशन नहीं हुआ है 2019 के बाद। हम चाहते हैं कुछ जहाँ पे बहुत ज़रूरत है अपग्रेडेशन किया जाए। और बहुत सारे गांव अभी भी हमारा जहाँ ऐसे हैं जहाँ पे हमारा हेल्थ सेंटर नहीं है, जो हमारा अभी आरोग्य जो मंदिर कहते हैं वो भी नहीं है अभी बहुत सारे जगहों पे। तो हम चाहते हैं कुछ जगहों पे जो नए कुछ हेल्थ सेंटर क्रिएट किए जाए, जो हमारे पुराने PSC से उनको अपग्रेड कर से कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बनाया जाए। और हम गवर्नमेंट से ये भी रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें कम से कम एक छोटा सा सुपर स्पेशलिटी अस्पताल दे दीजिए करगिल में, क्योंकि करगिल में सर्दियों में हमारे लिए प्राइमरी
केयर सेंटर भी डिस्ट्रिक्ट अस्पताल है, सेकेंडरी भी वही है, टर्शरी भी वही है। तो हम ये भी चाहते हैं वहाँ पे स्टाफ जो है सुपर स्पेशलिटी कुछ डॉक्टर्स भी हमें वहाँ पे तैनात किया जाए। उसी इश्यूज़ को लेके मैं ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर JP नड्डा जी से मिलने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कोई ना कोई पॉजिटिव आउटकम आएगा। थैंक यू। शुक्रिया दोनों। मैं लद्दाख एक्सप्रेस का भी बहुत आभारी हूँ, बहुत आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग वक्तन फ़वक्तन हमारे मसाइल जो लोगों से जुड़े हुए मसाइल होते हैं उसको आप आगे लाते हैं। उसमें क्या हो जाते हैं, हम जैसे हमारे लेवल पे हो या आपके UT लेवल पे हो या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तक लोगों के मसाइल पहुंचाते हैं। उसके लिए आप लोगों का बहुत मशकूर हूँ। और ऐसे पॉजिटिव जो आप लोग, क्योंकि मीडिया जो है हमारे डेमोक्रेसी में 4 पिलर है, तो जब तक आप लोग सामने आके ऐसे मसाइल उजागर नहीं करेंगे तो आगे जाके ख़ास डेवलपमेंट हो या किसी भी चीज़ में, तो उसमें एक आप लोगों का पॉजिटिव रहता है, रोल रहता है, पॉजिटिव रोल। इसके लिए बहुत बहुत आप लोगों का मशकूर। थैंक यू। tene kazuk daksa Dr. Jafar Khonle tene ngata kazuk khongata ladak aranskyon sokspa kargil ngata deponjuk seno khone ma jipsel nge pomola zats tene ngata kazuk tene ngata pomoni fia tene ngata 33% women's reservation ikang tene khone jipsal mola zats tene chola ngata tene kazuk nge tup rig ngata tene khasal kha tangches pejaste tene ngata mamang pojing ngata tene skalas barduri junyo tene ngata ladak se jingbat pagunla tene ngata chuli bat kan gulna so patio kang tene khone majib salmola jas to men patene khong ngata health minister ngem ponga da thuga cha cha sin jora che juna tene ngata khamze thog ka tene kargil ina tene mangare ngata khamze thog ka tene yang harkya chen melane ka last cho cha semingna tene na chokla tene ngata yongches chani 20 me yang na me ngis chespa ngishu jaga ka zug ngata tene tosling gun ma gaspa chenjer kan rewa khoni to ngonchuk yang tevena tene ngata chepede lasna metkan kawena tene ngata gazetted espereni tene te ngata junu khoktung nachung maguni fe tene yang manasul demojik joren jerkani te so muslim na duwa na ngem potene ko to jus deuk ngata chache se rewa no se kampo ina rewa tangem ponga Muhammad Hussain lar konspa salazat yang zik senjuk sajad Ladakh Express chule wassalam.